इस वक्त पार्लियामेंट हाउस से बड़ी खबर आ रही है। राना सनाउल्लाह, आज़म नज़ीर तारिक फजल चौधरी की अपोजिशन चैम्बर आमद हुई है, जहां उनकी अपोजिशन लीडर इन नेशनल असम्बली महमूद खान अचकज़ई और अल्लामा राजा नासिर अब्बास से अहम तरीन मुलाकात हुई है। इस मुलाकात की टाइमिंग बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। क्या इस हवाले से डेवलपमेंट हुई है? आज की इस मुलाकात में किन उमूर पर बातचीत की गई है? क्या इस मुलाकात में इमरान खान की अस्पताल मुंतकली के हवाले से, उनकी मुलाकातों के हवाले से भी कोई पेशरफ्त हुई है? क्योंकि आज हमने देखा कि सुप्रीम कोर्ट से जो रिपोर्ट वहाँ पर पेश की गई, उस हवाले से भी हम देख रहे हैं कि काफ़ी ज़्यादा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा है उस पर तशवीश का इजहार कर रहे हैं। और उसके बाद ये मुलाकात जो कि बहुत इंपॉर्टेंट मुलाकात है, नईम हैदर पंजोता साहब हमारे साथ मौजूद है। नईम हैदर पंजोता साहब, आपसे कुछ लम्हे पहले जो पार्लियामेंट हाउस में अहम तरीन जो मुलाकात हुई है, इस मुलाकात का एजेंडा क्या था और क्या इसमें तय पाया है? क्या गुफ्तगू हुई है? किन किन निकात पर बातचीत की गई? देखिए, बहुत शुक्रिया, बड़ी नवाजिश आपने मौका दिया। आपने मुलाकातों की बात की, आपने खान साहब की हेल्थ के बारे में बात की। दो अलग पॉइंट्स हैं, दोनों पे मैं अपना मौक़िफ़ दूंगा। फ़र्स्ट ऑफ ऑल तो ये है कि जो आपने भी तस्वीर देखी, वीडियो देखी, और मैंने भी देखी वीडियो तस्वीर के किस तरह हुकूमती रहनुमा जो हैं वो अपोजिशन के चैम्बर के अंदर जाकर उन्होंने मुलाकात की है। बड़ी बात है, इनको होश के नाखन आ गए। बड़ी बात है, इनको ख्याल आ गया है, शायद रिपोर्ट के बाद इनको ख्याल आया हो, जो रिपोर्ट इन्होंने जमा करवाई अदालत के अंदर और फिर वो सोशल मीडिया के ऊपर पब्लिश भी हुई। आपने देखा कि खान साहब की हेल्थ के हवाले से। देखिए, बात हमारा मौक़िफ़, हमारी बात बड़ी वाज़ेह और कैटेगोरिकली है। बेशक जिन जिन हलकों ने सुनना है वो सुन ले। वो मौक़िफ़ जो है वो खान साहब का मौक़िफ़ ये है कि कहीं पर अगर बात होगी तो असूली मौक़िफ़ पर होगी। अल्लामा राजा नासिर और महमूद खान अचकज़ई हों, उनको खान साहब ने बिल्कुल मैंडेट दिया तहरीक का और मुज़ाकरात का। वो इख्तियार रखते हैं मुज़ाकरात के हवाले से, बातचीत के हवाले से। उन्होंने उस पैराग के अंदर अगर गुफ्तगू की खान साहब के, फॉर एग्ज़ाम्पल हेल्थ के हवाले से या कोई और मामले के हवाले से, तो वो राइट रखते हैं। खान साहब की तरफ से उनको राइट तकवीज़ किया गया है। लेकिन इस जेली हुकूमत ने, इस जेली निज़ाम ने इन 3-4 सालों में इमरान खान साहब को जेल के अंदर रख के क्या हासिल किया? वो 9:30 बजे ये समाअत होगी और 11 से पहले ख़त्म हो जाएगी। कल समाअत के अंदर हम यही इस्तदार रखे हुए हैं अदालत से और रखेंगे कि इमरान खान साहब को शिफ्ट किया जाए शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल के अंदर। उनको जो है आँख का मसला बना, उसके बाद से पटिशन लेकर गए हम। उनके तमाम टेस्ट होने चाहिए, तमाम रिपोर्टें आनी चाहिए, मेडिकल चेकअप होना चाहिए, उनके ब्लड सैंपल्स लेने चाहिए, उनके तमाम तर उनके जो है वो जिस्म को जांचा जाए, परखा जाए कि किसी किस्म की कोई बीमारी या कोई मामला तो नहीं है। ये हर शख्स का राइट है कि उसके तमाम हकूक़ बहाल हों। ये हर शख्स, हर कैदी का राइट है कि उसको मेडिकल ट्रीटमेंट के लिए या उसके चेकअप के लिए वो जहाँ उसकी सेटिस्फेक्शन हो, फैमिली की सेटिस्फेक्शन हो, करवाया जाए। तो कल आप देखेंगे कि सुप्रीम कोर्ट के ऊपर सुप्रीम कोर्ट के अंदर ये समाअत है, तो इंशाअल्लाह ताला भरपूर तरीके से वकला की तादाद भी आएगी। चीफ ऑर्गेनाइज़र इंतज़ार पंजोता भी लाहौर से निकल पड़े हैं, वकला की तादाद भी इंशाअल्लाह बेहतरीन आपको नज़र आएगी। और इसी तरह पार्टी के अहदेदारान भी, पार्लियामेंटेरियंस आपको नज़र आएंगे। कल 11:30 बजे एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस खान साहब की सेहत के हवाले से होने जा रही है, जो आज रिपोर्ट पब्लिश हुई सोशल मीडिया के ऊपर, आपने देखा होगा, जिसमें खान साहब की जो है वो बीपी के हवाले से जो इन्होंने रिपोर्ट जमा कराई कि इशू बना, सर दर्द हुआ, उनको आइसोलेशन में रखा हुआ है, डॉक्टर्स ने रिकमेंडेशन दी है आइसोलेशन ख़त्म की जाए, फैमिली से मुलाकात कराई जाए, बाकी लोगों से मुलाकात करवाई जाए। ये बात हम कर रहे थे कि इमरान खान साहब को 22 घंटे और बुशरा बीबी को 24 घंटे आइसोलेशन के अंदर रखा जाता है और ये मेंटली टॉर्चर है। आप तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन ये रिपोर्ट दी गई है, ये किसने दी है? इस जेली हुकूमत ने। अब कभी ये कहते हैं इमरान खान साहब ठीक हैं, कभी कहते हैं जी उनको ये इशू है, तो हम कैसे उसकी तस्दीक कर सकते हैं कि वाकई ये मामला है या नहीं है? हमारी तस्दीक तसल्ली होगी जब हमारे डॉक्टर्स की रसाई होगी। तो इसी सिलसिले के अंदर कल डॉक्टर इस रिपोर्ट को देखते हुए और उनकी बहनें खान साहब की इस रिपोर्ट को देखते हुए कल 11:30 बजे खैबर पख्तूनख्वा हाउस में प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और इस रिपोर्ट के हवाले से तफसीली गुफ्तगू और कौम के सामने मौक़िफ़ के साथ साथ अपना मुतालबा भी रखेंगे कि हम चाहते क्या हैं। और चाहते यही हैं कि खान साहब का प्रॉपर उनके टेस्ट हों, उनका इलाज हो और उनके ज़ाती मौलजीन की निगरानी के अंदर हो। अच्छा, नईम हैदर पंजोता साहब, ये बताइएगा कि ये जो आज आपसे कुछ लम्हे पहले पार्लियामेंट हाउस में मुलाकात हुई है अपोजिशन की और हुकूमती अरकान की, तो ये क्या पहले से प्री प्लान थी या फिर आज की रिपोर्ट के बाद हंगामी तौर पर ये मुलाकात हुई है? इस मुलाकात का बैकग्राउंड क्या है? देखिए, बात यह है कि इससे पहले इन्होंने कहा जी कि हुकूमत हाथ बढ़ा रही है,
یہ اپوزیشن کے بینچز کے اوپر جی شہباز شریف صاحب گئے، فلانے گئے، ڈھمکانے گئے، ہم نے کہا جی ان کے پاس نہیں ہے اختیار، بات کرنے کا بھی نہیں ہے اختیار، ملاقات کرانے کا نہیں ہے اختیار، تو جن کے پاس اختیار ہی نہیں ہے، جو اتنے اخلاقی طور پر گر چکے ہیں کیونکہ عوام کے مینڈیٹ سے نہیں آئے، تو ان سے کیا توقع کی جا سکتی ہے کہ یہ کچھ دے سکتے ہیں؟ عمران خان کیا مانگتے ہیں؟ عمران خان چاہتے ہیں کہ ملک میں فری اینڈ فیئر الیکشن ہوں، یا نئے الیکشن ہوں یا پرانے کو مینڈیٹ کو تسلیم کیا جائے، اور نئے الیکشن یہ نہیں ہے کہ یہ مدت پوری کرے حکومت، جلدی ہوں، یعنی 5-6 مہینے کے اندر ہوں۔ نہیں حیدر پنجوتا صاحب یہ بتائیے گا، قطع کلامی کے لیے معذرت، کل اگر ملاقات کے احکامات جاری ہو جاتے ہیں تو کیا آپ لوگ جو شرط رکھی گئی ہے کہ سیاسی گفتگو نہیں کریں گے فیملی ارکان یا وکلا یا پولیٹیشنز، اس پر آپ لوگ فلفل کریں گے اس جو کمٹمنٹ آپ کریں گے؟ دیکھیں اس سے پہلے منگل کو یہ کہا گیا کہ عمران خان صاحب کی بہنوں کی ملاقات کرا دی جائے گی، آپ ایسا کریں کہ انڈر ٹیکنگ دے دیں کہ یہ گفتگو نہیں کریں گے۔ بہنوں نے اس بات کو تسلیم کرتے ہوئے علیمہ آپا کو جب یہ بتایا تو ان کے اوپر ایک بڑی مسکراہٹ تھی کہ چلو خان صاحب تک ہماری ایکسیس، ان کی طبیعت کا حال آ جائے گا، خوش ہوئیں کہ چلو ملاقات ہو رہی ہے۔ ہم نے یہ میسیج دے دیا کہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم بات نہیں کریں گے، لکھ کے دینے کے لیے تیار ہیں، لیکن اس کے بعد 2 گھنٹے 2.5 گھنٹے 3 گھنٹے انتظار کرتے رہے، اور 9 ساڑھے 9 کے بعد ہمیں جب بتایا گیا کہ ملاقات کے چانسز نہیں ہیں، پھر واپس آئے۔ تو یہ ان کا جو بیانیہ بنایا جا رہا تھا کہ یہ گفتگو کرتے ہیں اس لیے ملاقات، یہ بیانیہ بھی ختم ہو گیا، گفتگو کر سکتے ہیں، یعنی وہ اگر قانون کی بات کریں تو غلط ہے، آپ قانون کی دھجیاں اڑائیں وہ ٹھیک ہے۔ کل کا کیا پلان ہوگا آپ لوگوں کا؟ کل جیسے کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ فیملی اور خان صاحب کے جو ذاتی ڈاکٹرز ہیں 11:30 بجے کے پی ہاؤس میں پریس کانفرنس کرنے جا رہے ہیں، اس پریس کانفرنس میں کیا کوئی ہنگامی اعلان بھی کیا جا سکتا ہے؟ اور کیا حکومت کی طرف سے اب تک کوئی رابطہ کیا گیا ہے؟ ملاقات کے حوالے سے کوئی بیک ڈور رابطہ ہوا ہے آپ لوگوں کا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ حکومت جو ہے وہ جھوٹی ہے، وہ جھوٹ پہ مبنی ہے، ان کے کسی بیان پہ ہمیں کوئی جو ہے وہ یقین نہیں ہے، اس لیے ہم کہتے ہیں کہ ہمارے اپنے ذاتی ڈاکٹر جائیں اور ملاقات کریں۔ دوسری یہ چیز ہے کہ حکومت کو شاید لگا ہوگا کہ دیکھیں معاملہ ہیلتھ کا آ گیا ہے تو کوشش کریں۔ تیسری یہ چیز ہے کہ وہ شاید یہ سمجھ رہے ہوں کہ جو نئی ترمیم ہونے جا رہی ہے جس میں وہ صوبوں کو مزید تقسیم کرنا چاہتے ہیں، کہ اس انلیجیٹیمیٹ جو اسمبلی بنائی گئی ہے، جیلی فارم 47 والے ہیں، ان کے کسی موقف یا ترمیم کو سپورٹ کریں۔ اس حوالے سے بھی گفت و شنید سننے میں آ رہی تھی کہ وہ یہ چاہتے ہیں، تو یہ جتنی چیزیں چاہتے ہیں، ہمارا جو موقف ہے ہم اس موقف سے کیسے پیچھے ہٹ سکتے ہیں، ہمارا لیڈر کیسے پیچھے ہٹ سکتا ہے؟ اور اسی لیے انہوں نے مینٹلی ٹارچر کرنے کی پوری کوشش کی کہ عمران خان ٹوٹیں فیملی پہ، یعنی ان کی جو اہلیہ ہیں ان پہ یہ ستم کیوں کیا جاتا ہے 24 گھنٹوں والا، یہ کیوں کیا جا رہا ہے؟ اسی وجہ سے کیا جا رہا ہے کہ وہ ٹوٹیں گی تو خان ٹوٹے گا۔ لیکن وہ کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ آپ کی بھول ہے، آپ کی سوچ ہے، آپ کا خیال ہے، آپ کا وہم ہے۔ عمران خان جو ہے وہ نہ کبھی دنیاوی خداؤں کے سامنے جھکا ہے، نہ اس قوم کو جھکنے دے گا۔ وہ یقین رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ پہ، تو جو بندہ یہ رکھتا ہو مائنڈ، اس کو آپ جھکا سکتے ہیں، توڑ سکتے ہیں۔ آپ کا وہم ہے، وہ نواز شریف زرداری نہیں ہے جو اسٹامپ دے کے جیلی پلیٹلیٹس گرا کے لندن بھاگ جائے، ڈیل کر لے ڈھیل لے لے۔ وہ عمران خان ہے، عمران احمد خان نیازی، نام تو سنا ہوگا نا۔ بہت بہت شکریہ۔